बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान अपनी ज़िंदगी में खुशी, गम, सुकून, बेचैनी सब का सामना करता है। गम और परेशानियां इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा हैं, लेकिन अगर इंसान इन परेशानियों को ये समझ ले कि ये तो हमेशा के लिए उसके साथ रहने के लिए आई हैं और हमेशा उसके साथ रहेंगी, उनको अपनी ज़हन पर सवार कर ले, तो फिर इसके बुरे असरात पड़ते हैं उसकी ज़हनी सेहत पर, उसकी जिस्मानी सेहत पर। ये जो परेशानियां और तफक्कुरात हैं उसको वो बहुत ज़्यादा मुतासर करती हैं। इंसान की ज़हनी जो सेहत होती है उसको अक्सर ये परेशानियां मुतासर करती हैं। हर वक्त ज़हन के ऊपर, हर वक्त अपने दिल के अंदर परेशानियों को संवार रखने से इंसान के अंदर इज़्तिराब की कैफ़ियत पैदा हो जाती है। वो डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाता है, डिसऑर्डरनेस का शिकार हो जाता है, और ये डिसऑर्डरनेस, एंजाइटी और डिप्रेशन आगे बढ़कर उसकी मुख्तलिफ़ किस्म की जो बीमारियां हैं उनके अंदर इजाफ़ा करने में अपना किरदार अदा करती हैं। इंसान बेचैनी और बेकरारी का शिकार हो जाता है। इंसान की जो ज़हन है उसके अंदर ऐसे कीमियाई मादे प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं जो उसको हमेशा बेचैन रखते हैं, उसकी ज़िंदगी के अंदर सुकून नहीं लाने देते। इन कीमियाई मादों के पैदा होने से इंसान के अंदर एक हमेशा इज़्तिराबी कैफ़ियत तारी हो जाती है, और ये इज़्तिराबी कैफ़ियत उसकी रोज़मर्रा के जो मामलात हैं उनको भी बहुत ज़्यादा मुतासर करती है। लिहाजा इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि वो जितना जल्दी मुमकिन हो इन परेशानियों को अपने ज़हन से उतार फेंके, क्योंकि इन परेशानियों की वजह से इंसान का जो ज़हनी सुकून है वो बर्बाद हो जाता है। इंसान का ज़हनी सुकून बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। जब इंसान का ज़हनी सुकून ख़त्म होता है तो उसको दुनिया के अंदर कहीं पे चैन नहीं आता है, उसे दुनिया अच्छी नहीं लगती है, उसे कोई भी इंसान अच्छा नहीं लगता है। ज़्यादा देर इन तफक्कुरात का शिकार रहने से इंसान की जो जिस्मानी सेहत है उस पर भी इसके बुरे असरात मुरतब होते हैं, और इंसान दिल की बीमारियों का शिकार हो जाता है। इस तरह इंसान हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हो जाता है, शुगर का शिकार हो जाता है, और इस तरह दीगर कई ऐसी बीमारियों का शिकार हो जाता है जिससे उसका ज़हनी सुकून भी ख़राब होता है और उसकी जो जिस्मानी सुकून है उसको भी बुरी तरह ये मुतासर करता है। ब्लड प्रेशर, शुगर और इस तरह की बीमारियों का पैदा हो जाना ये परेशानियों को ज़्यादा अरसे अपने जहन के ऊपर सवार रखने का सबब होता है, और ये बिल आखिर जहाँ इंसान की जहनी सुकून को बर्बाद करने का एक ज़रिया होती हैं, वहाँ उन इंसान की जो जिस्मानी सेहत है उसको बर्बाद करने का भी एक ज़रिया बन रही होती हैं। लिहाजा अपने आप को सेहतमंद रखने के लिए, अपने आप को ज़हनी तौर पर पुरसकून रखने के लिए ये ज़रूरी है कि इन परेशानियों से, इन तफक्कुरात से जितना जल्दी मुमकिन हो अपने आप को बचाने की कोशिश करनी चाहिए। अक्सर ये देखा गया है कि ज़्यादा अरसा तक परेशानी का शिकार रहने वाले जो लोग हैं उनको महदे की बीमारियां पैदा हो जाती हैं, अल्सर का शिकार हो जाते हैं। ज़हनी दबाव और टेंशन की वजह से, परेशानी की वजह से, इज़्तिराब की वजह से इंसान का जो मुदाफ़ियाती निज़ाम है वो बुरी तरह मुतासर होता है, और इस तरह उस पर बीमारियों का जो हमला है वो बहुत तेज़ी से होता है, क्योंकि इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने एक मुदाफ़ियाती निज़ाम रखा है जिससे वो बीमारियों का मुकाबला करने के लिए उसके अंदर एक क़ुव्वत पैदा होती है, और वो क़ुव्वत इस परेशानी और टेंशन की वजह से उस क़ुव्वत के अंदर कमी आती है, और क़ुव्वत के अंदर कमी आने से इंसान बहुत जल्द बहुत सारी बीमारियों का जो है वो शिकार हो जाता है। इन तफक्कुरात और परेशानियों का ज़्यादा देर इंसान के साथ रहने से एक और असर उस इंसान के ऊपर ये पड़ता है कि इंसान नींद की परेशानी का शिकार हो जाता है, उसे नींद नहीं आती है, उसे पुरसकून नींद जो है वो नहीं आ सकती है। और नींद एक ऐसा अमल है जो इंसान को परेशानी से भी दूर करने का सबब बनता है, और इंसान के जिस्म के अंदर जो उसका सिस्टम है अल्लाह ताला ने बनाया है
اس کو بھی جو ہے وہ بہتر انداز میں اس کی جو ریکوری ہے وہ کرنے میں بھی وہ اس کی کے لیے ہیلپ فل ہوتا ہے۔ لہٰذا جب انسان زیادہ عرصہ تک پریشانیوں کا شکار رہتا ہے تو وہ نیند کی کمی کا شکار ہوتا ہے۔ اس نیند کی کمی سے انسان کی جو ذہنی استعداد ہے، جو ذہنی صلاحیت ہے، جو سوچنے کی صلاحیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور انسان کے اندر قوت فیصلہ جو ہوتی ہے وہ محدود ہو جاتی ہے، وہ ہمیشہ کوئی بہتر فیصلے نہیں کر پاتا ہے۔ نیند کی کمی انسانی جسم اور ذہن دونوں کو متاثر کرتی ہے، اور انسان کا جسمانی طور پر بھی کمزور ہوتا ہے، بیماریوں کا شکار ہوتا ہے، اور اس کی جو ذہنی کارکردگی ہے وہ بھی کمزور ہو جاتی ہے، اور وہ بہت بہتر سوچنے سے محروم ہو جاتا ہے۔ یہ تفکرات اور پریشانیاں انسان کو سماجی لحاظ سے بھی تنہا کر دیتی ہیں، اس کی سماجی زندگی پر بھی بہت برے اثرات پڑتے ہیں۔ انسان ان پریشانیوں کی وجہ سے الگ تھلگ رہنے کی کوشش کرتا ہے، اس کا دوسرے لوگوں سے ملنے کو جی نہیں چاہتا ہے، اس کا دوسرے لوگوں کے ساتھ ایک جو انٹریکشن ہے وہ کم سے کم ہو جاتا ہے، اور اس طرح اس کے جو تعلقات ہیں، خواہ وہ اس کے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات ہیں، خواہ اس کے دوسرے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں، وہ کم سے کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب یہ تعلقات کم ہوتے ہیں تو انسان سماجی لحاظ سے تنہا ہو جاتا ہے، اور یہ سماجی لحاظ سے تنہا زندگی گزارنا بہت زیادہ مشکل ہے اس دنیا کے اندر، کیونکہ ہم سب لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے والے لوگ ہیں، ہم سب لوگوں کے ساتھ سماج کے ساتھ ہمارا ایک تعلق ہے، ایک میل جول ہے، اس کے بغیر ہمارا زندگی گزارنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ تفکرات اور پریشانیاں زیادہ دیر تک انسان کے اوپر حاوی رہنے سے انسان اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہے کہ میں تنہا ہوں، میں دوسرے لوگوں سے الگ تھلگ ہوں، اور یہ تفکرات اور پریشانیاں انسان کی کارکردگی کو بھی بہت زیادہ متاثر کرتی ہیں۔ انسان ان پریشانیوں کی وجہ سے کام کرنے کی جو صلاحیت ہے انسان کے اندر وہ کم سے کم ہو جاتی ہے، وہ اس کی جسمانی صلاحیت بھی کم ہو جاتی ہے، اس کی ذہنی صلاحیت بھی کم ہو جاتی ہے، وہ ہر وقت تھکاوٹ کا شکار ہو جاتا ہے، وہ یہ محسوس کرتا ہے کہ میں کوئی کام کرنے کی جو ہے نا وہ قابل نہیں ہوں، میں کسی کام کو کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ میں بہت زیادہ اپنے اوپر وہ ایک برڈن فیل کرتا ہے، ایک بوجھ محسوس کرتا ہے۔ ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ ہمیں ان پریشانیوں سے اپنے آپ کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، ہمیں ان کو اپنے اوپر سوار نہیں کر لینا چاہیے۔ اس کے مختلف طریقے ماہرین بتاتے ہیں، آپ ورزش کیجئے، یوگا کیجئے، اچھے لوگوں کی محفل میں بیٹھیے، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیے اور مثبت سوچ سوچیے، اچھے کام کرنے کی کوشش کیجئے، اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی کوشش کیجئے۔ جب آپ اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی کوشش کریں گے تو پریشانیاں آپ سے دور ہو جائیں گی، آپ اپنے آپ کو محفوظ انسان بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، آپ اپنے آپ کو ان پریشانیوں سے محفوظ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جب آپ پازیٹیو کاموں کے اندر اپنے آپ کو مصروف کر لیتے ہیں، اچھی سوچ اپنے اندر پیدا کر لیتے ہیں، اچھے لوگوں کے ساتھ میل جول اپنا رکھنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ پریشانیاں خود بخود کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ان اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے سے آپ کو بہت ساری اچھی باتیں ملتی ہیں جو آپ کی صحت کے لیے، آپ کی ذہنی سکون کے لیے اور آپ کی ذہنی جو صحت ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔